जीसस मिनिस्ट्रीज की तरफ से तमाम भाई बहनों को जाए मसीह की। अजीज़ों, पिछले दिनों से हम देख रहे हैं कि बाइबल मुकद्दस वर्शिप के बारे या तो खुदा की इबादत के बारे क्या कहती है। हमने देखा कि बाइबल मुकद्दस में हमको हुक्म दिया गया है कि हम खुदा की इबादत करें, परमात्मा की पूजा करें। फिर हमने ये भी देखा कि बाइबल मुकद्दस बताती है कि सिर्फ और सिर्फ खुदा ही, परमात्मा ही सिताइश के लायक है और हकदार है। बाइबल बताती है कि अगर हम किसी और की यानी कि किसी फरिश्ते की या तो किसी इंसान या नबी की या तो किसी चीज़ की पूजा करते हैं तो ये पाप है। और हमने ये भी देखा कि खुदावंद यीशु मसीह हर चीज़ को बनाने वाले हैं, कायनात को, ज़मीन आसमान को बनाने वाले हैं। खुदावंद यीशु मसीह हमेशा से हैं और हमेशा तक रहेंगे और वही खुदा हैं, वही परमात्मा हैं। और पिछले प्रोग्राम में हमने देखा कि मुख्तलिफ इबादत करने के तरीके जिनका जिक्र बाइबल मुकद्दस में हुआ है। जिस तरीके से हम इबादत करते हैं डिपेंड करता है हमारे कल्चर पे या तो हमारी नेचर या फितरत पर या तो हमारी अपब्रिंगिंग या परवरिश तरबियत पर। लेकिन ये सब चीज़ें आउटवर्ड चीज़ें हैं, बाहर की या तो ज़हरी चीज़ें हैं। खुदा इन चीज़ों को कम देखता है। खुदा हमसे सच्ची इबादत मांगता है, वो हमारा दिल चाहता है। चाहे हम इबादत ललकार के, ढोल बजा के करते हैं या तो सिर झुका के चुपचाप करते हैं, खुदा इन चीज़ों की इतनी परवाह नहीं करता। वो हमसे सिर्फ सच्ची इबादत मांगता है। सच्ची इबादत क्या है? इसका जवाब हमको रोमियो चैप्टर 12 आयत 1 और 2 में मिलता है। यूँ लिखा है, बस ए भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूँ कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नज़र करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। ये तुम्हारी सच्ची इबादत है। और इस जहान के हम शक्ल ना बनो, बल्कि अक्ल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, ताकि खुदा की नेक और पसंदीदा और कामिल मर्जी तजर्बे से मालूम करते रहो। इन आयतों में पहले तो हम ये देखते हैं कि हमारे पास खुदा की महिमा करने के लिए एक वजह है, खुदा की रहमतें। खुदा की रहमतें वो सब कुछ है जो हम डिज़र्व नहीं करते, जिसकी हम काबिल या लायक नहीं थे, जैसे स्वर्ग में अब्दी ज़िंदगी, खुदा से मेल, नजात, मुक्ति, गुनाहों की माफ़ी, खुदा का पाक रूह, नेकी, रास्तबाजी, सदा रहने वाली मोहब्बत, खुशी और शांति। जब हम अपनी ज़िंदगी खुदावंद यीशु मसीह के हवाले करते हैं और उसको अपना प्रभु और मुक्तिदाता मानते हैं तो हमको ये सब ब्लेसिंग्स, ये सब बरकतें मुफ्त में मिलती हैं। खुदा की रहम की वजह से, उसकी मोहब्बत की वजह से हम ये बरकतें कभी कमा नहीं सकते। We receive these blessings for free because of His love, because of His mercy. अजीज़ों, जब हमको खुदा की इन बरकतों की, इन रहमतों की समझ आ जाती है तो हमारे दिल उसकी महिमा करना चाहते हैं, उसकी शुक्रगुजारी करना चाहते हैं। और हम इबादत फ़र्ज़ या ड्यूटी या तो आदत या रूटीन की वजह से नहीं और ना तो किसी लालच की वजह से करना चाहते हैं, बल्कि इसलिए करना चाहते हैं कि हमारे दिलों में उसके लिए मुहब्बत आती है और उसके लिए चाहत आती है और हम चाहते हैं कि हम खुदा के साथ एक हो जाएं, उसकी पूजा करें, उसकी बंदगी करें। रोमियो चैप्टर 12 उसकी पहली आयत में ये लिखा है, अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए दे दो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। हमने अपने बदन, अपने जिस्म को पूरी तौर पे खुदा के हवाले करना है। अपने ज़िन को, अपने दिल को, अपनी सोचें,
اپنے ہاتھ، اپنی زبانیں، اپنا رویہ سب کچھ خدا کے حوالے کرنا ہے، یعنی کہ ہم نے اپنے آپ پوری طور پہ خدا کو اختیار دینا ہے۔ جس طرح ہم بائبل کے اولڈ ٹیسٹمنٹ، اس کے پرانے عہد نامے میں پڑھتے ہیں کہ پوری قربانی قربان گاہ پہ خدا کو دی جاتی تھی، اسی طرح ہم نے پوری طور پہ اپنے آپ کو خدا کو دینا ہے۔ لیکن ہم یہ کیسے کرتے ہیں؟ اس کا جواب بھی ہم کو رومیو چیپٹر 12 میں ہی ملتا ہے۔ دوسری آیت میں یہ لکھا ہے، عقل نہیں ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ، be transformed by the renewing of your mind۔ ہم اپنی عقل کو نیا کرتے ہیں جب ہم ہر روز اپنی عقل کو سچے علم اور سمجھ سے بڑھتے ہیں، وہ علم اور سمجھ جو ہم کو خدا سے ملتی ہے، دنیا سے نہیں۔ اپنی عقل کو نئے کرنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ ہے خدا کے وچن بائبل مقدس کو پڑھنے سے اور اس پہ عمل کرنے سے۔ میں ایک بات مینشن کرنا چاہوں گی کہ بائبل پڑھنے سے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم کسی چیپٹر کو یا کسی آیتوں کو پکڑ لیں اور ان کو بار بار ریپیٹ کریں۔ خدا نہیں چاہتے کہ ہم اس کے وچن کو ایک فارمولا کی طرح پڑھیں۔ خدا چاہتے ہیں کہ ہم اس کے وچن کو اپنے دل سے پڑھیں، اپنی عقل اور سمجھ سے، اپنی آتما سے پڑھیں اور اس کو سمجھیں اور اس پہ ہم عمل کریں۔ جتنا زیادہ ہم بائبل مقدس کو پڑھیں گے، جتنا زیادہ ہم خدا کو جانیں گے، اتنا ہی زیادہ ہمارے دلوں میں خدا کے لیے چاہت اور محبت آئے گی، اور اتنا زیادہ ہم پہ خدا کی مہما کرنا چاہیں گے، اس کی ستائش کرنا چاہیں گے۔ خدا کا کلام سچ ہے۔ سچ کو جاننا، سچ پہ ایمان کرنا، سچ سے محبت رکھنا، سچی بندگی اور سچی پوجا پیدا کرے گا۔ اگر ہم ہفتے میں 1 یا 2 دن خدا کے گھر جاتے ہیں اور اس کی بندگی کرتے ہیں، لیکن باقی دن ہم اس کے حکم توڑتے ہیں یا تو اس کے ساتھ نہیں چلتے، تو یہ سچی بندگی نہیں ہے۔ سچی بندگی کچھ گھنٹوں کے لیے نہیں، بلکہ ہر روز، ہر دن ہوتی ہے۔ پھر آخری اور سب سے خاص بات یہ ہے کہ سچی بندگی کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہمارا خدا سے ملاپ ہو۔ اگر ہمارے اور خدا کے درمیان ابھی تک جدائی کی دیوار، وہ دیوار جو گناہ کے باعث ہے، اگر وہ دیوار ہے تو ہم سچی بندگی نہیں کر سکتے۔ بائبل مقدس بتاتی ہے کہ یہ جدائی کی یا گناہ کی دیوار جو خدا اور انسان کے درمیان ہے، وہ صرف اور صرف خداوند یسوع پہ ایمان لانے سے، اس کو اپنا مکتی داتا اور خدا قبول کرنے سے ٹوٹتی ہے۔ اس لیے کہ خداوند یسوع مسیح نے ہمارے گناہوں کا کفارہ دیا ہے اور ہمارے گناہوں کا بوجھ اٹھایا ہے۔ خداوند یسوع مسیح یوحنا کی انجیل چیپٹر 14 اس کی 6 آیت میں یہ کہتے ہیں، راہ اور حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ ہم خداوند یسوع کی قربانی کی وجہ سے جب چاہیں، جہاں چاہیں، ہمت کے ساتھ، دلیری کے ساتھ خدا کے تخت کے آگے جا سکتے ہیں اور اس کی عبادت کر سکتے ہیں۔ یوحنا چیپٹر 4 اس کی 23 آیت میں خداوند یسوع یہ کہتے ہیں، مگر وہ وقت آتا ہے، بلکہ اب ہی ہے، کہ سچے پرستار باپ کی پرستش روح اور سچائی سے کریں گے، کیونکہ باپ اپنے لیے ایسے ہی پرستار ڈھونڈتا ہے۔ عزیزو، خداوند ہم سب کو توفیق دیں کہ ہم ایسے پرستار، ایسے پجاری بنیں جن کو وہ ڈھونڈتا ہے۔ May the Lord bless you, and we'll see you next time.